अपने नाज़रीन को अहम खबर से आगाह करे हैं। पेशावर हाई कोर्ट ने अहम फैसला दे दिया है। इलेक्शन कमीशन का फैसला मुअत्तल कर दिया गया है। अपने नाज़रीन को अहम खबर से आगाह करे हैं। पेशावर हाई कोर्ट ने इलेक्शन कमीशन का वो फैसला जिसमें पीटीआई से बल्ले का निशान वापस ले लिया गया था, क्योंकि इलेक्शन कमीशन की फाइंडिंग्स के मुताबिक, उस फैसले के मुताबिक ये कहा गया था कि पार्टी आइन के मुताबिक इलेक्शंस नहीं कराए गए और उस पर अब ये फैसला मुअत्तल कर दिया गया है। पेशावर हाई कोर्ट से रुजू करने के बाद बैरिस्टर अली जफर ने आज दलाइल दिए हैं और ये दलाइल देने के बाद फैसला महफूज किया गया और फैसला सुनाया गया है पेशावर हाई कोर्ट की जानिब से। इलेक्शन कमीशन का फैसला मुअत्तल कर दिया गया है पेशावर हाई कोर्ट की जानिब से। जुनैद आलम मजीद तफसीलात बताने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं। जी जुनैद, बताइएगा, बड़ा रिलीफ मिल गया है कहा जाए तो? जी शुक्रिया। बिल्कुल, पेशावर हाई कोर्ट की जानिब से पीटीआई को एक बड़ा रिलीफ जो है वो मिला है। तकरीबन 3 घंटे से ज्यादा ये समाज जो है वो चलती रही, जिसमें दो तरफा जो है वो दलाइल सुने गए। अदालत ने इस मौके पर जो है एडवोकेट जनरल को जो है वो उन पर बरहमी का भी इजहार किया और उन्होंने इस हवाले से आखिर में आकर अपना जो फैसला है वो सुना दिया है। जो तफसीली फैसला जो सुनाया गया अदालत की जानिब से, जिसमें कहा गया है कि जो इलेक्शन कमीशन का फैसला है वो जो है मुअत्तल उन्होंने कर दिया और फरवरी में इलेक्शन होने जा रहे हैं। अदालत की जानिब से ये भी मौक़िफ़ सामने आया कि इंतखाबी निशान अलॉट करने के लिए आखिरी तारीख 13 जनवरी है। इलेक्शन कमीशन समेत तमाम फरीकैन को जो है नोटिस भी जो उन्होंने नोटिस भी कर दिया और उनसे जवाब भी तलब कर दिए। इस हवाले से अदालत ने जो इलेक्शन कमीशन का जो फैसला था बेड के निशान के हवाले से वो भी मुअत्तल कर दिया है। जी अच्छा, बताइएगा, डिविजनल बेंच के हवाले से कहा गया था कि एडिशनल एडवोकेट जनरल ने एतराज़ किया था कि ये डिविजनल बेंच का केस है जिस पर जस्टिस कामरान हयात ने रिमार्क किए थे कि हमने इस मुकदमे का नहीं बल्कि अबूरी रिलीफ का फैसला करना है। क्या ये वो अबूरी रिलीफ था जिसका जिक्र किया था? जी बिल्कुल। अदालत में डिविजनल बेंच के हवाले से एडवोकेट जनरल ने जो है वो तहफ़्फ़ुज़ात किए। उन्होंने कहा कि ये डिविजनल बेंच का फैसला है, वो इस पर फैसला दे सकती है, लेकिन अदालत ने जो है वो जो जस्टिस हैं उन्होंने तमाम जो है दलाइल हैं वो सुने हैं एडवोकेट जनरल की जानिब से। उसके बाद जो है वो जो वकील थे, दरख्वास्त गुजार थे, अली जफर जो बैरिस्टर थे, उन्होंने बताया कि सिंगल बेंच भी जो है इस पर फैसला दे सकती है, डबल बेंच की इसमें जरूरत नहीं है, क्योंकि मौसमी सरमा की छुट्टियां हैं तो इस वक्त इलेक्शन की सूरत हाल भी है और इलेक्शन भी करीब आते जा रहे हैं। अगर उनको निशान अलॉट नहीं होता तो वो इलेक्शन से बाहर हो जाएंगे। तो अदालत ने जो है दोनों तरफा जो है वो दलाइल सुने। उसके बाद जो है आखिर में अपना जो इस हवाले से जो है उन्होंने अपने तमाम इंट्रा पार्टी इंतखाबात जो है वो रूल्स के मुताबिक किए हैं, लेकिन इलेक्शन कमीशन ने उस फैसले को जो है मुअत्तल किया है। एक सेक्रेटरी की हैसियत से जो पार्टी का वर्कर है उस पर भी एतराजात उठाए गए हैं, जिस पर एडवोकेट जनरल ने जो है एडवोकेट जनरल से जवाब जो है अदालत ने तलब किया है। अदालत ने इस हवाले से एडवोकेट जनरल से कहा कि पीटीआई ने तो सारे कागजात जो है जमा किए, आपने जमातों की जो फहरिस्त में शामिल नहीं किया। वजह क्या है? अगर कागजात ना देते और इलेक्शन कमीशन ने खत्म किया होता तो तब सुप्रीम कोर्ट जाते। ताहम इस हवाले से अदालत जो है उन्होंने तमाम जो तहफ़्फ़ुज़ात थे जो दरख्वास्त गुजार के थे वो भी सुने। इस मौके पर जो बैरिस्टर गोहर थे वो भी मौजूद थे, उन्होंने भी अपने दलाइल जो है वो अदालत के सामने रखे हैं, जिसके बाद अदालत ने जो है हतमी फैसला जो है वो पीटीआई के हक में दे दिया और बड़ा रिलीफ उनको दिया है। जी ठीक है, अब हमारे साथ ही रहेगा हमारे साथ ब्यूरो चीफ पेशावर काशिफुद्दीन सैयद साहब भी मौजूद हैं। काशिफुद्दीन सैयद, बताइएगा इस फैसले के हवाले से क्या ये फैसला मुतवक्किल था? क्योंकि जो रिमार्क्स दिए जा रहे थे उसमें जिक्र किया जा रहा था कि हमने दरख्वास्त पर समाअत करनी है, कि दरख्वास्त काबिल समाअत है कि नहीं। जी बिल्कुल, यही रिमार्क्स हमने इससे पहले भी डिस्कस किए थे और जो जस्टिस मोहसिन हयात जो समाअत कर रहे हैं उन्होंने एडिशनल अटॉर्नी जनरल के उस एतराज़ का जवाब भी दे दिया था, जिसमें उनका कहना था कि इस केस की समाअत के लिए डिवीजन बेंच होना चाहिए और उनका जवाब ये था कि ये अभी हम केस की काबिल समाअत होने के हवाले से ये समाअत कर रहे हैं। और ये बिल्कुल इन्हीं रिमार्क से ये तवक्को पैदा हो गई थी कि पेशावर हाई कोर्ट उनको एक रिलीफ देना का मूड है इनका, और यकीनन अब ये जो फैसला है इसका पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की इंतखाबी सरगर्मियों पर और उनके कारकुनों के जोश जज्बे पर ज़रूर एक मुस्बत असर पड़ेगा। और इसके साथ साथ जो लोग ये तवक्को कर रहे थे
کہ انتخابی نشان واپس لینے کے بعد پاکستان تحریک انصاف کے انتخابی مہم جو ہے یہ کمزور پڑ جائے گی اور ان کے امیدواروں کا پتہ نہیں چلے گا، تو وقتی طور پر ان کے یہ جو خوش فہمی تھی یہ اب دور ہونی چاہیے۔ لیکن بہرحال چونکہ انتخابی نشانات الاٹ کرنے کے لیے آخری تاریخ 13 جنوری ہے اور الیکشن کمیشن سمیت تمام فریقین کو نوٹس پشاور ہائی کورٹ نے جاری کر دیے ہیں، اور اب اس کیس کی یقیناً یہ بھی توقع کی جا رہی ہے کہ اسپیڈی ٹرائل کیا جائے گا، اور اس میں مزید جو ہے یہ پہلو وہ بھی سامنے آ جائیں گے۔ اس کے ساتھ ساتھ ایک اور سیاسی جماعت خیبر پختونخوا میں جن کا ایک مؤثر کردار ہے، عوامی نیشنل پارٹی کے انٹرا پارٹی الیکشن کے حوالے سے بھی کچھ اعتراضات ہیں، تو وہ کیس بھی اب ممکن ہے کہ سامنے آ جائے۔ تو یہ جو خیبر پختونخوا میں انتخابی سرگرمیاں ہیں اس کے حوالے سے اور بالخصوص پاکستان تحریک انصاف کی انتخابی سرگرمیوں کے حوالے سے یہ ایک اہم فیصلہ بھی ہے اور اہم ریلیف بھی ہے۔ جی اچھا، یہ بتائے گا کہ اس کیس کے اندر اب کن کن کو نوٹسز جاری کیے گئے ہیں؟ کیا الیکشن کمیشن کو ہی صرف فریق بنا کر نوٹس جاری کیا گیا؟ جی بالکل، الیکشن کمیشن کو بھی فریق بنا کر نوٹس جاری کر دیا گیا ہے، اور اسی طرح جو پاکستان تحریک انصاف ہے ان کو بھی نوٹس جاری کر دیا گیا ہے۔ جتنے بھی فریقین ہیں اور جو اس حوالے سے انٹرا پارٹی الیکشن کے حوالے سے انوالو ہیں ان سب کو نوٹسز جاری کر دیے گئے ہیں۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ کب سے یہ سماعت دوبارہ شروع ہو جاتی ہے، اور پھر یہ بھی دیکھنا ہوگا کہ جو ڈویژن بینچ بنایا جائے گا جس کا آج کے سماعت میں ذکر بھی ہوا ہے، تو ڈویژن بینچ جب بنایا جائے گا تو اس حوالے سے بھی دیکھا جائے گا، اور ساتھ ساتھ کچھ سیاسی جماعتوں نے ماضی کے یعنی ماضی قریب کے کچھ فیصلوں کے حوالے سے کچھ اعتراضات بھی اٹھائے ہیں۔ تو اب دیکھنا یہ بھی ہے کہ جو سیاسی جماعتیں پشاور ہائی کورٹ کے کچھ فیصلوں کے حوالے سے اپنے اعتراضات اٹھا رہے تھے یا تحفظات کا اظہار کر رہے تھے ان کا رد عمل کیا ہوگا، یہ بھی دیکھنا ہوگا اب ہمیں۔ جی ساتھ ساتھ ایک اور سیاسی جماعت خیبر پختونخوا میں جن کا ایک مؤثر کردار ہے، عوامی نیشنل پارٹی کے انٹرا پارٹی الیکشن کے حوالے سے بھی کچھ اعتراضات ہیں، تو وہ کیس بھی اب ممکن ہے کہ سامنے آ جائے۔ تو یہ جو خیبر پختونخوا میں انتخابی سرگرمیاں ہیں اس کے حوالے سے اور بالخصوص پاکستان تحریک انصاف کی انتخابی سرگرمیوں کے حوالے سے یہ ایک اہم فیصلہ بھی ہے اور اہم ریلیف بھی ہے۔ جی اچھا، یہ بتائے گا کہ اس کیس کے اندر اب کن کن کو نوٹسز جاری کیے گئے ہیں؟ کیا الیکشن کمیشن کو ہی صرف فریق بنا کر نوٹس جاری کیا گیا؟ جی بالکل، الیکشن کمیشن کو بھی فریق بنا کر نوٹس جاری کر دیا گیا ہے، اور اسی طرح جو پاکستان تحریک انصاف ہے ان کو بھی نوٹس جاری کر دیا گیا ہے۔ جتنے بھی فریقین ہیں اور جو اس حوالے سے انٹرا پارٹی الیکشن کے حوالے سے انوالو ہیں ان سب کو نوٹسز جاری کر دیے گئے ہیں۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ کب سے یہ سماعت دوبارہ شروع ہو جاتی ہے، اور پھر یہ بھی دیکھنا ہوگا کہ جو ڈویژن بینچ بنایا جائے گا جس کا آج کے سماعت میں ذکر بھی ہوا ہے، تو ڈویژن بینچ جب بنایا جائے گا تو اس حوالے سے بھی دیکھا جائے گا، اور ساتھ ساتھ کچھ سیاسی جماعتوں نے ماضی کے یعنی ماضی قریب کے کچھ فیصلوں کے حوالے سے کچھ اعتراضات بھی اٹھائے ہیں۔ تو اب دیکھنا یہ بھی ہے کہ جو سیاسی جماعتیں پشاور ہائی کورٹ کے کچھ فیصلوں کے حوالے سے اپنے اعتراضات اٹھا رہے تھے یا تحفظات کا اظہار کر رہے تھے ان کا رد عمل کیا ہوگا، یہ بھی دیکھنا ہوگا اب ہمیں۔ جی